सबक नंबर 4 नेकी का असर। तुम कहाँ जा रहे हो बेटा? मैं एक सौदागर के पास जा रहा हूँ। अच्छा, मैं समझा तुम किसी के पास पढ़ने जा रहे हो। शहर के मशहूर आलिम की ये बात सुनकर नौजवान नौमान सोच में पड़ गया। उसने वालिद के इंतकाल के बाद अपना खानदानी कारोबार संभाल लिया था। बचपन में उसने वालिदैन से कुछ दीन की कुछ बातें और कारोबार के तौर तरीके सीखे थे। आलिम की ये बात सुनकर नौमान ने शहर के मदरसे में दाखिला ले लिया। वो ज़हीन तो था ही, उसे इल्म हासिल करने की लगन भी थी। उसकी मेहनत रंग लाई। एक वक्त ऐसा आया कि इसी मदरसे के सबसे बड़े उस्ताद के इंतकाल के बाद नौमान को उस्ताद मुकर्रर किया गया। नौमान का पूरा नाम नौमान बिन साबित था। दुनिया जिसे इमाम अबू हनीफा के नाम से भी जानती है। इमाम अबू हनीफा नेक दीनदार और खुदा से डरने वाले इंसान थे। उनकी ज़िंदगी के वाक़यात से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। इमाम अबू हनीफा शुरू में कपड़े की तिजारत किया करते थे। एक मर्तबा उन्होंने नौकर को दुकान पर ले जाने के लिए कपड़े दिए तो उन्होंने देखा कपड़े के एक थान में कुछ खराबी है। इमाम अबू हनीफा ने मुलाजिम से कहा, जब कोई इस कपड़े को खरीदे तो उससे ये खराबी बता देना और कम दामों में फ़रोख्त करना। शाम में मुलाजिम ने उन्हें दिन भर की कमाई हुई रकम दी तो इमाम साहब ने पूछा, क्या तुमने उस कपड़े की खराबी गाहक को बताई थी? नौकर ने कहा, माफ़ कीजिए, ये बात तो मैं उससे बताना भूल गया। ये सुनकर इमाम साहब अफसोस करने लगे। उन्होंने उस दिन की सारी कमाई सदका कर दी। इमाम अबू हनीफा ने ज़िंदगी भर शोहरत और दौलत से दूर रहकर दीन की खिदमत की। उन्होंने अपने इल्म से लोगों को फ़ायदा पहुंचाया। आम लोगों के साथ भी उनका बर्ताव नेक होता था। इमाम अबू हनीफा के पड़ोस में एक शख्स रहता था जिसे गाने बजाने का शौक़ था। रात में देर तक उसके शोर की वजह से इमाम साहब अच्छी तरह सो नहीं पाते थे। पड़ोसियों ने उस शख्स को समझाया कि इस तरह इमाम साहब को परेशान ना किया करो, मगर उस शख्स ने लोगों की एक ना सुनी। एक रात गाने बजाने की आवाज़ सुनाई ना दी तो इमाम साहब ने पड़ोसियों से उस शख्स के बारे में पूछा। पता चला कि किसी आदमी से उसकी लड़ाई हो गई है, इसलिए उसे कैद खाने में डाल दिया गया है। इमाम साहब ने काजी से गुजारिश की कि उस आदमी को रहा कर दिया जाए। काजी ने कहा, आप एक ऐसे बेअदब शख्स की मदद कर रहे हैं जो आपको तकलीफ़ पहुंचाता है। इमाम साहब ने कहा, वो मेरा पड़ोसी है, मुझ पर उसका हक है कि मुसीबत में उसकी मदद करूं। कैद से छूटने के बाद उस शख्स पर इमाम साहब के नेक बर्ताव का ऐसा असर हुआ कि उसने बुरे कामों से तौबा कर ली। मशकी सरगर्मियाँ देखो, पढ़ो और लिखो। नौमान लगन शोहरत लड़ाई गुजारिश छूटने नीचे दिए हुए लफ्ज़ों में से
3 حرفی لفظ تلاش کرو. مصیبت، دین، والد، علم، وقت، دینا، استاد، نام، محنت، دولت، شہرت. 3 حرفی لفظ یہ ہیں: دین، علم، وقت، نام. خالی جگہ میں صحیح حرف لکھ کر پورا لفظ دوبارہ لکھو. نمبر 1، 100، 00، الف. خالی جگہ میں دال آئے گا، پورا لفظ ہوگا سودا. نمبر 2، مشہو، 00، خالی جگہ میں رے آئے گا، پورا لفظ ہوگا مشہور. نمبر 3، دال، 00، خلا. خالی جگہ میں الف آئے گا، پورا لفظ ہوگا داخلہ. نمبر 4، ملا، 00، میم. خالی جگہ میں زے آئے گا، پورا لفظ ہوگا ملازم. نمبر 5، تیجا، 00، تا. تے. خالی جگہ میں آئے گا رے، پورا لفظ ہوگا تجارت. نمبر 6، دال، 00، لت. خالی جگہ میں واو آئے گا، پورا لفظ ہوگا دولت. نمبر 7، آو، 00، زے. خالی جگہ میں آئے گا الف، پورا لفظ ہوگا آواز. نمبر 8، او مت پر آ، 00، می. خالی جگہ میں آئے گا دال، پورا لفظ ہوگا آدمی. نیچے دیے ہوئے سوالوں کے جواب لکھو. نمبر 1، بچپن میں امام ابو حنیفہ نے والدین سے کون سی باتیں سیکھی؟ جواب: بچپن میں امام ابو حنیفہ نے والدین سے دین کی باتیں اور کاروبار کے طور طریقے سیکھے تھے. نمبر 2، امام ابو حنیفہ کو کس بات کی لگن تھی؟ جواب: امام ابو حنیفہ کو علم حاصل کرنے کی لگن تھی. نمبر 3، امام ابو حنیفہ کیسے انسان تھے؟ جواب: امام ابو حنیفہ نیک، دیندار اور خدا سے ڈرنے والے انسان تھے. نمبر 4، امام صاحب نے قاضی سے کیا گزارش کی؟ جواب: امام صاحب نے گزارش کی کہ اس قیدی کو رہا کر دیا جائے. نمبر 5، امام صاحب کے نیک برتاؤ کا برے آدمی پر کیا اثر ہوا؟ جواب: امام صاحب کے نیک برتاؤ کا برے آدمی پر ایسا اثر ہوا کہ اس نے برے کاموں سے توبہ کر لی. خالی جگہ بھرو. نمبر 1، نعمان نے شہر کے 00 میں داخلہ لے لیا. خالی جگہ میں آئے گا مدرسہ. نعمان نے شہر کے مدرسہ میں داخلہ لے لیا. نمبر 2، نعمان کا پورا نام 00 تھا. خالی جگہ میں آئے گا نعمان بن ثابت. نعمان کا پورا نام نعمان بن ثابت تھا. نمبر 3، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ 00 کی تجارت کیا کرتے تھے. خالی جگہ میں آئے گا کپڑوں. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کپڑوں کی تجارت کیا کرتے تھے. نمبر 4،
امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے پڑوسی کو سفر کا شوق تھا، خالی جگہ میں آئے گا گانے بجانے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے پڑوسی کو گانے بجانے کا شوق تھا۔ یہ جملے کس نے کہے؟ نمبر 1، تم کہاں جا رہے ہو بیٹا؟ یہ جملہ شہر کے مشہور عالم نے کہا۔ نمبر 2، آپ ایک ایسے بے ادب شخص کی مدد کر رہے ہیں جو آپ کو تکلیف پہنچاتا ہے۔ یہ جملہ قاضی صاحب نے کہا۔ نمبر 3، وہ میرا پڑوسی ہے، مجھ پر اس کا حق ہے۔ یہ جملہ امام صاحب نے کہا۔ خالی دائروں میں صحیح لفظ لکھو۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ زندگی بھر ان چیزوں سے دور رہے۔ پہلا، دولت، دوسرا، شہرت۔ اب اگلا ہے صحیح جملے کے سامنے صحیح کا نشان لگاؤ۔ اب نمبر پہلا ہے میں بازار جا رہا ہوں، اسی میں سے اگلا ہے میں ایک سوداگر کے پاس جا رہا ہوں۔ اب اسی میں اگلا ہے میں مدرسہ جا رہا ہوں، تو اس میں سے صحیح ہے میں ایک سوداگر کے پاس جا رہا ہوں، تو میں ایک سوداگر کے اوپر صحیح کا نشان لگانا ہے۔ نمبر 2 ہے کپڑے کی خرابی بتا دینا، اسی میں سے اگلا ہے کپڑے کی قیمت بتا دینا۔ اگلا ہے کپڑے کو فروخت کر دینا، تو اس میں سے صحیح ہے کپڑے کی خرابی بتانا، تو کپڑے کی خرابی بتانے میں ٹک کرنا ہے۔ کپڑے کی خرابی بتا دینا، اس پر صحیح کا نشان لگاؤ۔ اب اگلا سوال ہے ایسے لفظ تلاش کرو جو عین سے شروع ہوتے ہیں۔ ایسے لفظ تلاش کرو جو عین سے شروع ہوتے ہیں۔ عالم، واقعات، علم، نعمان، عام، دعا، شمع، معاف۔ عین سے شروع ہونے والے لفظ یہ ہے: عالم، علم، عام۔ دیے ہوئے جملوں کے آخر میں خاتمہ یا سوالیہ کا نشان لگاؤ اور انہیں اپنی بیاض میں نقل کرو۔ نمبر 1، تم کہاں جا رہے ہو بیٹا؟ اس جملے کے آخر میں سوالیہ نشان آئے گا۔ نمبر 2، میں ایک سوداگر کے پاس جا رہا ہوں۔ اس جملے کے آخر میں خاتمہ کا نشان آئے گا۔ نمبر 3، کیا تم نے اس کپڑے کی خرابی گاہک کو بتائی تھی؟ اس جملے کے آخر میں سوالیہ نشان آئے گا۔ نمبر 4، یہ سن کر امام صاحب افسوس کرنے لگے۔ اس جملے کے آخر میں خاتمہ کا نشان آئے گا۔ نمبر 5، وہ میرا پڑوسی ہے۔ اس جملے کے آخر میں خاتمہ کا نشان آئے گا۔ سبق سے ایک جیسی آواز والے الفاظ والے لفظ لکھو، جیسے آنا، جانا۔ نمبر 1، رات، بات۔ نمبر 2، شہرت، دولت۔
नंबर 3 गाने बजाने। नंबर 4 घर कर। दो चश्मे वाले लफ्ज़ों के गिर्द दायरा बनाओ। इमाम, झूठ, झूठा, पहलवान, कारोबार, उन्हों, पूछी, पहचान। पहुंचाता। दो चश्मे है वाले अल्फाज ये है झूठ, झूठा, उन्हों, पूछी। आप भी अपने किताबों में इन लफ्जों के गिर्द दायरा बनाओ। अगला सवाल है, नीचे दिए हुए खानों के जुमले पूरे करो। पहले खाने में लड़के के लिए जुमले लिखे हुए हैं, दूसरे खाने में लड़की के लिए जुमले लिखे हुए हैं। लड़के के कॉलम में लिखा हुआ है मैं घर जा रहा हूँ, तो मैं हटाकर वहाँ पर वो कर लिखना है, तो लफ्ज बनेगा, तो जुमला बनेगा वो घर जा रहा है। अब वो को हटाकर वहाँ पर तुम लिखना है, तो जुमला बनेगा तुम घर जा रहे हो। अब बाजू का कॉलम देखिए, लड़की का कॉलम है मैं घर जा रही हूँ, तो मैं हटाकर वहाँ पर वो लिखना है, तो जुमला बनेगा वो घर जा रही है। अब वो को हटाकर वहाँ पर तुम लिखना है, तो जुमला बनेगा तुम घर जा रही हो। जुमले पूरे करो। लड़का, मिसाल मैं घर जा रहा हूँ। लड़के के कॉलम में आएगा वो घर जा रहा है, तुम घर जा रहे हो। लड़की, मैं घर जा रही हूँ। वो घर जा रही है, तुम घर जा रही हो। नीचे दिए हुए लफ्ज़ों को लकीर खींचे हुए लफ्ज़ों की जगह रख कर जुमला दोबारा लिखो। काम धंधा, मरने, अक्लमंद, अच्छा। नंबर 1 वालिद के इंतकाल के बाद इंतकाल के नीचे लकीर है, उस जगह पर लिखना है मरने। दोबारा जुमला इस तरह बनेगा वालिद के मरने के बाद। नंबर 2 अपना खानदानी कारोबार संभाल लिया था। कारोबार के नीचे लकीर है, उस जगह पर लिखना है काम धंधा। दोबारा जुमला इस तरह से बनेगा अपना खानदानी काम धंधा संभाल लिया था। नंबर 3 वो ज़हीन तो था ही। ज़हीन के नीचे लकीर है, उस जगह पर लिखना है अक्लमंद। दोबारा जुमला इस तरह से बनेगा वो अक्लमंद तो था ही। नंबर 4 आम लोगों के साथ भी उनका बर्ताव नेक होता था। नेक के नीचे लकीर है, उस जगह पर लिखना है अच्छा। दोबारा जुमला इस तरह बनेगा आम लोगों के साथ भी उनका बर्ताव अच्छा होता था।